मंजिल से आगे बढ़कर मंजिल तलाश कर, मिल जाए तुझको दरिया तो समंदर तलाश कर। हर शीशा टूट जाता है पत्थर की चोट से, शीशे को तोड़ने को शीशा तलाश कर। बाज़ार हुस्न हीरा मंडी की ये जिस जगह पर मैं मौजूद हूँ, शायर मशरिक़ हज़रत अल्लामा इकबाल कुछ अरसा यहाँ एक कमरा लेकर रह गए। यहाँ रिहाइश पजीर रहे वो अपने अवाइल जवानी में। सारा ज़माना जानता है कि शायर मशरिक़ अल्लामा इकबाल बचपन से ही यूँ कह सकते हैं कि वो पैदाइशी शायर थे। इस हीरा मंडी में ना तो उनकी कोई रिहाइश थी, ना ही उनके आबाओ अजदाद या ख़ानदान में से यहाँ कोई रहता था, मगर ख़ास तौर पर शायर मशरिक़ अल्लामा इकबाल ने यहाँ हीरा मंडी के इस बाज़ार में, इस बिल्डिंग में एक छोटा सा कमरा लेकर कुछ अरसा तक रिहाइश क्यों रखी, ये एक सवालिया निशान है। हीरा मंडी में रहने वाली तवाइफें और इस शोबा से वाबस्ता लोग, उन तक पहुंचना आम लोगों के बस की बात नहीं थी, क्योंकि हीरा मंडी के लोगों के अपने असूल थे, अपने कवायद व ज़वाबित थे। इन तक पहुंच सिर्फ नवाबों की थी, मुग़लिया दौर के शहनशाहों की थी, और मुग़लिया दौर के बाद लाहौर शहर और पंजाब भर के बड़े बड़े जागीरदार, सरमायादार और नवाबों की बकाया जात जो थे, वो यहाँ इन कोठों पर आते और उन्हीं को ही यहाँ आने की इजाज़त थी, और उन्हीं के लिए ही कोठों के दरवाज़े और बालकनियाँ खुलती थी। आम तबका तो यहाँ तक रसाई हासिल कर ही नहीं सकता था, बल्कि यूँ कहा जाए कि आम तबके को यहाँ आने की इजाज़त नहीं थी। बड़े बड़े लोग, बड़े बड़े नवाब यहाँ की तवाइफ़ों से मोहब्बत करते थे, और बड़े खुलूस के साथ तवाइफ़ें, इस बाज़ार के लोग उन्हें अपने कोठों पर वेलकम कहा करते थे, उनकी आओ भगत किया करते थे, और अपने इश्क को पाने के लिए वो सरमायादार अपनी आखिरी जमा पूंजी तक भी यहाँ गंवा गए। इस तरह की बहुत सारी कहानियों को ढूंढते ढूंढते शायर मशरिक़ अल्लामा इकबाल यहाँ हीरा मंडी में आ पहुँचे, और यहाँ इस कोठे पर, इस बिल्डिंग में एक कमरा किराए पर लिया और वो यहाँ रहने लगे। शायद वो देखना चाहते थे कि कौन है वो लोग जो अपना ख़ानदान, अपनी जायदादें, अपना सब कुछ छोड़कर यहाँ आ जाते थे और यहाँ की रकासा के इश्क में गिरफ़्तार हो जाते थे। यहाँ का हुस्न उस दौर में काबिल दीद हुआ करता था, और वो हुस्न बड़े बड़े लोगों को अपने शिकंजे में जकड़ लिया करता था। और यूँ यहाँ से जो कहानियाँ जन्म लेती थी, उनको शायराना अंदाज में ढालने के लिए डॉक्टर अल्लामा इकबाल यहाँ आ बसे। वफ़ा की जंग मत लड़ना, बेकार जाती है, ज़माना जीत जाता है, मोहब्बत हार जाती है। ये शेर भी शायद शायर मशरिक़ अल्लामा इकबाल ने यहीं इसी जगह पर बैठ कर लिखा, क्योंकि वो अपनी आँखों से इस बाज़ार में मोहब्बतों का इस्तेहसाल भी होते देखते रहे। यहाँ की रकासा का भी बहुत सारे सरमायादारों के हाथों इस्तेहसाल होते देखते रहे। जो सोच अल्लामा इकबाल रखते थे, वो सोच ना तो कोई आम तमाशबीन रखता, ना तो कोई सरमायादार तमाशबीन रखता था, और ना ही वो सोच यहाँ पर रहने वाली रकासा रखती थी। मगर अल्लामा इकबाल ने यहाँ रहकर उस रकासा के वजूद को भी पढ़ा, उस रकासा की सोच को भी पढ़ा, और यहाँ पर आने वाले तमाशबीन की सोच को भी पढ़ा कि कौन सा तमाशबीन यहाँ सिर्फ पैसे के ज़िया के लिए और अपनी ज़हनी तस्कीन के लिए आता है, और कौन सा नवाब, कौन सा तमाशबीन यहाँ किसी रकासा की मोहब्बत के लिए आता है, और कौन कौन लोग यहाँ आने के बाद, अपना सब कुछ खोने के बाद यहाँ से चले गए। हमने धोखे का मंज़र भी देखा है, और फिर आँखों में समंदर भी देखा है। शायद यहाँ के धोखों
اور دھوکوں کے بعد لوگوں کی آنکھوں میں آنسوؤں کا سمندر دیکھنے کے بعد ہی شاعر مشرق نے یہ شعر بھی شاید یہیں بیٹھ کر تحریر کیا۔ آپ یہ تختی دیکھ رہے ہیں، یہاں غور کیجئے، اس تختی پر لکھا ہوا ہے کہ شاعر مشرق علامہ اقبال نے اپنی شاعری کا آغاز یہاں اس تھڑے پر بیٹھ کر کیا، اور اس تھڑے پر بیٹھ کر بھی وہ شعر لکھتے رہے۔ شعر تو وہ اس سے قبل بھی لکھتے ہیں، مگر شعر میں زندگی اور طاقت ڈالنے کے لیے، وہ اصل حقائق ڈھونڈنے کے لیے یہاں ہیرا منڈی میں آ گئے۔ یہاں یہ کمرہ انہوں نے کرائے پر لیا اور اس تھڑے پر بیٹھ کر انہوں نے بڑے خوبصورت اشعار اور بڑی خوبصورت غزلیں لکھی۔ یہاں کے کچھ لوگ ابھی تک زندہ ہیں جن کے بزرگ قیام پاکستان سے قبل بھی یہاں موجود تھے، اور انہیں وہ دور بھی یاد ہے جب شاعر مشرق ڈاکٹر علامہ اقبال اپنے طالب علمی کے زمانے میں یہاں اس تھڑے پر بیٹھ کر یہاں آنے جانے والوں کی کیفیت سے آشنا ہوتے، اور پھر لکھا کہ ہر کوئی محبت میں فنا نہیں ہوتا، مگر کسی کو چاہنا کوئی گناہ نہیں ہوتا۔ علامہ اقبال زیادہ دیر یہاں اس بازار میں نہیں رہے، زیادہ دیر اس بلڈنگ، اس کوٹھے کے نیچے اس کمرے میں رہ نہ سکے، کیونکہ یہاں سے جنم لینے والی کہانیاں ان کے لیے تکلیف دہ ثابت ہوئیں، اور انہوں نے ان پر شعر تو لکھے، کلام بھی لکھے اور کتابیں بھی لکھی، مگر وہ حقائق کی دنیا میں ڈوب جایا کرتے تھے۔ وہ یہاں پر رہنے والی، یہاں پر پیدا ہونے والی طوائف کے دکھ سے بھی واقف تھے، اور یہاں سے محبت کی صورت میں ناکام لوٹنے والے تماش بینوں کی اندرونی کیفیت سے بھی بخوبی آشنا ہو چکے تھے۔ اور اس سے قبل کہ علامہ اقبال کی نظروں کے سامنے کچھ اور دھوکے ہوتے، کچھ اور محبتیں فنا ہوتی، وہ یہ بازار چھوڑ کر چلے گئے۔ پچھلے 200 سال سے یہاں پر ایک آباد خاندان کے ایک بزرگ سے گفتگو کرتے ہیں، جن کے بزرگوں نے علامہ اقبال کو یہاں بیٹھ کر شعر لکھتے ہوئے دیکھا۔ محمد صدیق اکبر، جنہیں یہاں اس بازار میں پیار سے تارا کے نام سے پکارتے ہیں، اور تارا صاحب جو ہیں یہ چدی پشتی یہاں اس بازار میں رہتے تھے۔ بس میرے والد صاحب دسدے ہوندے سن اچھا کہ اتنے کچھ عرصہ رہے نے تے کوئی انہاں دے ملن والے یار دوست آندے سن نا، اچھا تے اتنے بیٹھ کے شاعری کرتے رہے نے۔ اے ساڈا کیونکہ اندرون شہر دا کڑچل بھی ہے اچھا کہ اتنے جی بیٹھنا تھڑیاں تے، ہن بھی اسی تہاڈے سامنے اسی تھڑیاں تے بیٹھے ہاں۔ بالکل بالکل بالکل، کیوں یہ نہ تھڑا کلچر جڑا نا یہ اندرون اے شہر دا اندرون دا شہر دا ہے۔ ہے۔ علامہ اقبال صاحب نے یہ کمرہ لے کے تے وہ بھی اتنے باہر تھڑے تے بہندے، ہاں بالکل، اتنے کرسیاں ڈا کے بہندے سن، کرسیاں ڈا کے، ہاں انہوں جی۔ دے دوست احباب بھی اتنے آندے سن، وہ شاعری کرتے سن اتنے، انہوں دے کول بہندے سن لوگ۔ اتنے بیٹھ اتوں تک میرے والد صاحب دستے نے کہ وہ اتنے بیٹھ کے نا شاعری بھی کرتے رہے نے، اچھا۔ کوئی شک نہیں گا۔ مطلب تسی تصدیق کرتے ہو اس گل دی کہ بھی علامہ اقبال اتنے رہ کے گئے ہاں نے، کیوں بھاویں نہیں جی، تھوڑا عرصہ رہ کے ہاں گئے، نہیں اور بالکل اتنے بیٹھ الحمدللہ، کے شاعری کرتے ہاں ہیں۔ بالکل سن تے فخر ہے گا صحیح، کہ اتنے رہ کے گئے نے، سن فخر ہے کیونکہ وہ تے ولی اللہ سن۔ پہلے سلیٹ بھی سی لگی ہوئی۔ اچھا اچھا اچھا، ہاں جی، ٹھیک ٹھیک، سلیٹ لگن نال یہ ہے کہ دنیا نو پتہ لگ گیا صحیح، کہ بھی یہ بھی اتنے بھی رہ کے رہ گئے کے گئے نے۔ تریہی تھرا ہے انہوں کا ہی ہے، سمجھ لو کہ وہ جدو اتنے بہتے رہے نے این جی سی، اچھا انجی سی ادو ادھر ذرا بھی، ہاں ادو پوڑیاں زیادہ سن، اچھا ادو کیونکہ سیڑھیاں نیوی جگہ ہوندی سی نا، ہاں جی، یہ آلے ہے نے انہوں دے تھرے دے تھلے، اچھا یہ نالیاں دے وچ اسی لکنے ہوندے سن، اچھا انہاں دے وچ تسی جدوں بچے ہوندے تو کھیڈدے تو کھیڈنے سن تھلے ایک انج تھلے بھی لنگ جاندے سن، ایڈے وڈے تھڑے ہوندے سن، گھٹ تو گھٹ نہیں نا تے 8-10 پوڑیاں ہوندیاں سن، تے ہن ماشاءاللہ اچھا 5 پوڑیاں رہ گئی ہے۔ میرا نام ہے سید محمد خالد حسین شاہ، تسی بھی جی ہاں، پیو دادے تو اتنے رہ رہے؟ ایتھے رہنے۔ میرے والد صاحب کہتے سن کہ ولی اللہ سن اچھا اور فخر سن، صحیح، ایسے فخر تھا جہاں کو سان اتنے جدو رہ کے گئے ایس، ایتھے گھر تو گھر کو 5-7 سال عرصہ دے نے، اچھا جی ہاں، اچھا 5-7 اور سال، ایتھے ہی شادی انہوں نے کیتی ہے اس تھڑے تو، اچھا جی ہاں، ٹھیک ہو اس تھڑے تو کیتی ہے۔ اس وقت اسی نہیں ہے سا، یا بچے ہو ہاں بچے چھوٹے جی نہیں ہوئے گا 5-6 سال دے، سارے والد صاحب کہنے کہ ولی اللہ سن، اے فخر سن،
ਇਹ ਅੱਲਾ ਦੇ ਬੋਲ ਨਜ਼ਦੀਕ ਸਨ। माशाल्लाह माशाल्लाह ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਦਾੜੀ ਸੀ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦਾੜੀ ਸਾਹਮਣੇ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ अंदर अंदर दाढ़ी थी। वाह जी वाह हाँ। वाह, बहुत शुक्रिया जी। ख़वातीनो हजरात, ये बाज़ार, ये हीरा मंडी, ये मकबूल तो हुई रकासाओं की वजह से, तवाइफ़ों की वजह से, नाच गाने वाले कारोबार की वजह से, मगर यहाँ पर बड़े बड़े लोग मुकीम रहे हैं, बड़े बड़े लोगों का आना जाना है, बड़े बड़े लोगों की कहानियाँ, किस्से यहाँ दफन हैं। और ये हीरा मंडी ये एक हिस्टोरिकल प्लेस है, सकाफ़ती जगह है लाहौर की, पंजाब की। और जो लोग इससे किसी न किसी वजह से मंसूब रहे वो भी इस सकाफ़त का हिस्सा हैं। शायर मशरिक़ अल्लामा डॉक्टर मोहम्मद इकबाल, वो भी यहाँ कुछ अरसा रहे, तो उनके नाम से भी ये जगह मंसूब है। यहाँ तख्ती भी लगी हुई है और यहाँ के लोग जो हैं उनके बड़े उनको बताते हैं कि वो यहाँ बैठकर शायरी भी किया करते थे और इस बाज़ार के हक़ाइक़ को अपने कलम के ज़रिए अपने कागज़ पर मुंतकिल किया करते थे। मेरे आइंदा व्लॉग का इंतज़ार कीजिए। अपना बहुत सारा ख्याल रखिए। बहुत शुक्रिया।